The Beauty and the Beast. इस नावल को तहरीर किया है समरीन जाहिद ने। वो गार्डन में टहल रही थी, बिना मकसद यहाँ वहाँ। रमशा ने नाश्ता बनाने की जिम्मेदारी खुद ले ली थी और उसके पास करने को कोई काम ना था, तो गार्डन में आ गई। कुछ और ना सही, खुदा की कुदरत का नज़ारा कर ले। तुम यहाँ क्या कर रही हो? पीछे से फहद की आवाज़ ने उसे उसकी जानिब मुतवज्जो किया, तो वो पलटी थी। आप यहाँ? वो उसे देखते पूछ बैठी थी। मैं भी यहाँ रहता हूँ, उसने मुस्कुराकर कहा, तो वो अपने सवाल पर खजल सी हुई थी। मेरा वो मतलब नहीं था, उसने नज़रें झुकाए कहा था। जो भी था वो उसका शौहर रह चुका था और अब यूं रूबरू सब कुछ अजीब सा था। आप मायूस हैं? वो उसका परेशानी में डूबा चेहरा देख बोली थी। मायूसी? हाँ, मायूस हो गया था मैं। मायूसी दिल में जगह पकड़ने लगी थी कि अचानक नज़रों से कुरान की एक आयत गुजरी। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर पूरी तरह कादिर है। सिर्फ कादिर ही नहीं, पूरी तरह कादिर है। हाँ, वो मेरी तो दिल की अनकही मुरादें पूरी करता है। मुश्किल या नामुमकिन हमारी डिक्शनरी के अल्फाज हैं। वो कायनात का रब तो मौजज़ात पर कुदरत रखता है। जब मामलात सारे द बेस्ट ऑफ प्लानर्स के सुपुर्द कर दिए हैं, तो फिक्र कैसी, रंज कैसा, मलाल कैसा। फिर मैंने मायूसी को छोड़ दिया, क्योंकि मुझे समझ आ गया था कि मायूसी कुफ्र है। फिर जहां अल्लाह से इतनी उम्मीद पहले रखी थी, वही उम्मीद दोबारा बहाल की, और अब भी उस खुदा पर भरोसा है कि वो मेरी दुआएं पूरी करेगा, मेरे इंतज़ार का फल देगा। वो उसे देखते बोला तो वो उसकी सोच पर खुश हुई थी। क्या तुम इस बार भी मुझसे शादी करोगी? उसने जरीना को देखते सवाल किया, तो उसने हैरत से उसे देखा। क्या मतलब? उसने हकलाकर पूछा। तुम्हें तुम्हारी अम्मी की फिक्र है ना? तुम उनकी फिक्र नहीं करो। उनके पास मेरा मुलाजिम है, मैंने उनकी खिदमत के लिए अपना आदमी भेजा है, और बस फरहान का बदला पूरा हो जाए, फिर हम पाकिस्तान चले जाएंगे, वहाँ अपनी दुनिया बसाएंगे। वो उसकी परेशानी समझता बोला था, मगर वो साकत खड़ी उसे देख रही थी। मुझे ज़रूरी काम है, वो फरार का रास्ता इख्तियार करती बोली। पहले मेरे सवाल का जवाब दो बारबी। वो उसे पुराने अंदाज में बुलाता उसके लिए मुश्किल खड़ी कर रहा था। वो चाहते भी वहाँ से जाने से कासिर थी। मुझे वक्त चाहिए, वो हकलाकर बोली, तो वो उसे देखने लगा था। कितना वक्त? उसने पूछा। जब जब तक फरहान भाई का बदला पूरा नहीं हो जाता, तब तक। उसे खामोश खड़ा देख उसने कहा, तो वो अस्बात में सर हिला गई थी। वजह वहां से फरार चाहना थी, जो ऐसे ही मुमकिन था। ठीक है, वो उसके रास्ते से हटता बस इतना बोला, तो वो फौरन वहां से चली गई थी। आसान नहीं होती ये राह मोहब्बत भी, कांटों से गुजरते हैं फूलों के तमन्नाई। वो बैठी सोचों में गुम थी। जिंदगी किसी फिल्म की तरह आंखों के सामने चल रही थी। सर दर्द की शिद्दत से फटा जा रहा था। बुखार अपना उस पर राज जमा रहा था। जिस्म गर्म होने लगा था बुखार की शिद्दत से। जब कभी चोट लगती थी या बीमार होती थी, फौरन मामा के पास भागती थी। पापा के हाथ से हमेशा दवाई ली। इस बार कोई नहीं पास। मामा पापा के अलावा अपनी तकलीफ हमेशा तुमसे बांटती। और भी बहुत से लोग थे, पर दिल को सुकून तुम्हें बताने से मिलता था। इस बार आगे पीछे बहुत लोग घूम रहे हैं, ख्याल रख रहे हैं, लेकिन मैं बहुत याद कर रही हूँ। जब भी तकलीफ से दर्द होता, दिल भर आता है, और फिर याद आते
बहुत। मामा पापा, आप और तुम्हारी धोखेबाजी। मैं देखना चाहती हूँ आप दोनों को मामा पापा। मैं जानती हूँ तुम्हें मेरी तकलीफ की ज़रा भी परवाह नहीं, लेकिन बस आदत, और आदत कहाँ छूटती है आसानी से। बल्कि शायद तुम तो खुश ही होते अगर मुझे तकलीफ में देखते। तुमने तो मुझे मेरी मोहब्बत की सज़ा दी, माँ बाप से बेवफाई करने की सज़ा दी। जहाँ तुमने मुझे धोखा दिया, वहीं तुमने मुझे मेरी गलती का एहसास दिलाया कि इस दुनिया में माँ बाप के अलावा मोहब्बत कोई नहीं कर सकता। एक गलती इंसान से कितना कुछ छीन लेती है, मुझे आज अंदाज़ा हो रहा है। काश कि मैं वो गलती ना करती। वो सोचों में डूबी हुई खुद से मुखातिब थी, अपनी गलतियों पर शर्मसार खुद को कोस रही थी। उसे अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि कब वो उसके पीछे आकर खड़ा हो गया। क्या हुआ? अचानक आई आवाज़ पर वो बौखलाई थी, मगर सामने उसे देख वो नॉर्मल हो गई थी। कुछ नहीं, उसने सामने देखते उसे जवाब दिया। मर्द कभी औरत का दोस्त हो ही नहीं सकता। इस फ्रेंडशिप का असल चेहरा अट्रैक्शन या फिर मोहब्बत है। मर्द से दोस्ती ही तो औरतों की खुशफहमी होती है, जो औरतों को ले डूबती है। तभी तो हमारा मुआशरा मर्द औरत की दोस्ती पर हंसता है, तस्लीम ही नहीं करता, और औरत धोखा खा जाती है। उसे मर्द से दोस्ती जैसी बहादुरी बहुत महंगी पड़ती है। मेरी ज़ाती राय तो ये है कि औरत और मर्द के दरमियान दोस्ती का कोई रिश्ता कभी हो ही नहीं सकता। औरत या तो बहन हो सकती है, या माँ, या बीवी, या बेटी, और बस। इसके आगे रिश्तों की डिक्शनरी में औरत के नाम के आगे एक बड़ा सवालिया निशान लग जाता है, और दूसरा हर रिश्ता बस एक सवालिया निशान ही बन जाता है। इस्लाम में मर्द और औरत के रिश्ते मोहब्बत की शक्ल निकाह तजवीज़ किया गया है। कुरान पाक में मर्द औरत की दोस्ती का जिक्र कहीं भी नहीं है। अल्लाह ने फरमाया है, और जो तुम्हें पसंद हो उसके साथ निकाह करो। महरम के अलावा मर्द औरत में कोई दोस्ती, कोई रिलेशन नहीं हो सकता। मर्द से औरत की दोस्ती अगर इस्लाम फॉलो करें तो ये बहादुरी नहीं, बेवकूफ़ी, स्टूपिडिटी है। किसी से आप 2 साल से रिलेशनशिप में हो, या 6 साल से, या 10 साल से, निकाह तो आपका वहीं होगा जहां अल्लाह का हुक्म होगा, जहां लिख दिया गया है। अपनी मर्जी से गलत रास्तों से अपने हमसफ़र ढूंढने के चक्कर में लड़कियां सिर्फ अपना किरदार और क़यामत वाले दिन का नामा अमाल दागदार कर रही हैं। तल्ख है लेकिन हकीकत है। वो उसे देखता बोल रहा था, और आज उसे वो बुरा नहीं लग रहा था, क्योंकि वो सच्चाई बता रहा था। और सच का और कड़वाहट का अपना ही एक रिश्ता है। सच होगा तो कड़वा लाजमी होगा। वो कड़वाहट उगल रहा था, मगर हकीकत था। सब लड़कियां ऐसी ही होती हैं। फेसबुक पर दोस्तियां करके उन लड़कों पर भरोसा कर लेती हैं जिन पर उनके घर वालों को कभी भरोसा नहीं होता। फिर हविस की नज़र होकर अपनी जिंदगियां बर्बाद कर लेती हैं। वो ये नहीं समझती कि लड़की का अगर पाँव फिसलता है तो वो अकेली नहीं गिरती, बल्कि पूरे ख़ानदान को लेकर गिरती है। कहते हैं कि मर्द रो नहीं सकते। मैं बताऊं, औरतें भी नहीं रोती। वो सिर्फ उन दुखों पर रोती हैं जिन पर रोने की उन्हें इजाज़त दी जाती है, और बाकी दुख, आंसू तो कहीं अंदर ही गिरते हैं और रूह में छेद करते हैं। मैं भी सिर्फ उन दुखों पर रो सकती हूँ जिसकी मुझे इजाज़त है, बल्कि इजाज़त भी नहीं है, क्योंकि जुर्म ही इतना बड़ा है कि रोने का फ़ायदा नहीं है। अब बस सज़ा काटनी है। जो मैं कर रही हूँ, वो भराई हुई आवाज़ में बोली तो वो उसे देखने लगा था। कहते हैं मर्द रो नहीं सकते। मैं बताऊं, औरतें भी नहीं रोती। वो सिर्फ उन दुखों पर रोती हैं जिन पर रोने की उन्हें इजाज़त दी जाती है, और बाकी दुख, आंसू तो कहीं अंदर ही गिरते हैं और रूह में
छेद करते हैं। मैं भी सिर्फ उन दुखों पर रो सकती हूँ जिसकी मुझे इजाज़त है, बल्कि इजाज़त भी नहीं है, क्योंकि जुर्म ही इतना बड़ा है कि रोने का फ़ायदा नहीं है। अब बस सज़ा काटनी है जो मैं कर रही हूँ। वो भर्राई हुई आवाज़ में बोली तो वो उसे देखने लगा था। अगर जो चाहा वो नहीं मिला तो एक बार जो मिला है उसे चाह कर देखो। वो उसे देखता बोला। उसने हैरत से उसे देखा था। मतलब वो एक तवाइफ को कह रहा था कि वो उसे चाहे। मतलब तो वो उसकी बात का समझ गई थी, मगर हैरान थी। अपने अल्फाज पर गौर करें आप, वो उसे समझाती बोली। मैं अपने हर सवाल पर और हर बात पर पहले गौर करता हूँ फिर बोलता हूँ। यासिर उसे देखता बोला था, जबकि वो चुप साधे उसे देख रही थी। ये लो दवाई खा लेना, तुम्हें बुखार हो रहा है। इससे पहले कि बुखार की शिद्दत तेज़ी पकड़े, इसे कंट्रोल कर लो। वो दवाई उसे देता बोला और फौरन वहाँ से चला गया था। मकसद उसे सोचने समझने के लिए वक्त देना था। वो जानता था जिस वक्त से वो गुजरी है वो बहुत तकलीफ दे है। वक्त चाहिए उसे फैसला करने के लिए। उसकी आंख खुली तो उसने अपने दाएं जानिब देखा था। वहां कोई मौजूद ना था, मतलब कि वो उठ चुका था। उसने इर्द गिर्द देखा तो वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ पर उसे इल्म हुआ कि वो फ्रेश हो रहा है। वो भी फौरन उठी और वार्डरोब से कपड़े निकाले। तब तक वो वॉशरूम से निकल आया था और टॉवल से बाल खुश्क करता आईने के सामने आकर रुका था। माहम फौरन कपड़े लिए वॉशरूम में घुसी थी। उसे भी फ्रेश होना था, जबकि फरहान बाल बनाने लगा था। कुछ ही देर में माहम भी फ्रेश होकर बाहर निकली और बाल सुखाने लगी। फरहान बेड पर बैठा उसे देख रहा था। वो बाल सुखाकर आईने के सामने खड़ी हुई और कंघी करने लगी। वो हूंस उसे सब करता देख रहा था, जबकि वो अपने ध्यान तैयार हो रही थी। जब वो तैयार हो चुकी तो फरहान चलता उसके पास आया और उसके पीछे खड़ा हो गया। उसने आईने से उसे देखा तो वो उसे ही देख रहा था। क्या हुआ? उसने आईब्रो उचकाकर पूछा था। कुछ नहीं, वो मुस्कुरा कर बोला था। तुम कुछ भूल रही हो। वो उसका तैयार हुआ सरापा आईने में देखता उसे बता रहा था। क्या? उसने हैरानगी से पूछा था। आंखें बंद करो। वो उसे देखता बोला तो वो फौरन आंखें बंद कर गई थी। उसने बेड की साइड पर मौजूद टेबल पर रखी उसकी मुंह दिखाई वाला बॉक्स उठाया और वो नेकलेस निकाला और माहम की शफाफ गर्दन पर पहना दिया था। अब आंखें खोलो। उसके बोलने की देर थी कि उसने आंखें खोल के देखा तो हैरान रह गई। ये कैसे हुआ? वो हैरत ज़दा आंखों से फरहान को देखती बोली। एक तो तुम बात बेबात हैरान बहुत होती हो। वो उसके हैरान होने पर चिढ़ता बोला। अच्छा बताए ना, ये यहाँ तो रात को जुगनू थे ना, अब ये ताज़ा खुशबूदार फूल कैसे? वो उसे देखती पूछ रही थी। वो मुस्कुराया था। अब जुगनू तो दिन में जगमगाने से रहे, तो तुम दिन में जब ये नेकलेस पहनोगी तो कैसे उसकी खूबसूरती दिखेगी। इसलिए मैंने इसे ऐसा बनाया है कि रात में इसमें जुगनू जगमगाएंगे और दिन में ताज़ा खूबसूरत फूल अपनी खुशबू से इसे मअत्तर करेंगे। फरहान ने उसे तफसील बताई तो वो मुस्कुराई थी। ये वाकई बहुत यूनिक मुँह दिखाई है, माहम ने खुश होते कहा था। अच्छा, अब मेरी मुँह दिखाई? फरहान के जूम आईने अंदाज ने माहम को शर्माने पर मजबूर कर दिया था। अभी वो उसकी जानिब बढ़ता कि दरवाजे पर दस्तक हुई। दस्तक पर वो पीछे हुआ था। माहम ने मुस्कुराते हुए दरवाज़ा खोला तो सामने दाइम खड़ा था। नाश्ता तैयार हो गया है, आपको बुला रहे हैं। उसने माहम को देखते कहा तो वो सर हिलाती चली गई थी, जबकि फरहान भी निकलने लगा था जब दाइम ने उसे रोका था। फरहान, उसने उसे रोकते कहा। बोलो, उसने संजीदगी से कहा। फरहान, हमें आज पीटर को ख़त्म करने के लिए कोई दूसरा रास्ता ढूंढना जाना है।
उसने उसे बताया तो वो सर हिलाता कमरे से निकल गया था। वो भी तासुफ से सर हिलाता उसके पीछे आया था। दाइम, फरहान, फहद, यासिर और आतिफ नाश्ते के फौरन बाद घर से निकल गए थे। पीछे सब कामों में मसरूफ़ हो गई थीं। माहम की मुंह दिखाई की सब ने बहुत तारीफ़ की थी। आखिर मुंह दिखाई ही इतनी यूनिक के सबको रश्क आता ऐसी मुंह दिखाई पर। दिलनशी गुमसुम से बैठी हुई थी जब उसके पास माहम आई। क्या हुआ, उदास हो? वो उसके पास बैठती पूछ रही थी। नहीं, उसने यक लफ्ज़ी जवाब दिया। तो फिर उसने आईब्रो उचका कर पूछा। कुछ नहीं, दिल टूटा है तो बस उस पर मातम कर रही हूँ। उसने खोए से लहजे में कहा। तुम्हारा दिल कैसे टूटा? बस पहले शायद अपने हाथ में रखा था, गिरा और टूट गया। वो सामने हथेलियाँ फैलाते हुए उदास सा मुस्कुराई और अब वो सीधी होकर इश्तियाक से उसे देखते हुए बोली। अब उसकी आंखों में नम मगर आसूदा सी मुस्कुराहट चमकी। अब अल्लाह के हाथ में दे दिया। वो बहुत संभाल कर रखता है, लेकिन जो गलती हुई है उसका पछतावा सुकून का सांस लेने नहीं देता। हर पल अजियत में गुजरता है। वो भराई हुई आवाज़ में बोली। कुरान की तिलावत किया करो, वो पछतावा और अजियत दूर कर देगा। अल्लाह से मदद मांगो और उस पर भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा। उसने उसे समझाते कहा तो वो मुस्कुराई थी। कमलिए, मोहब्बत नहीं थी वो। मोहब्बत होती तो कर्ब मांगती, साथ चाहती, देखने की हसरत होती। और रही याद की बात तो तुम क्या जानो, तुम्हारा आंख का इशारा तक महफूज है मेरे जहन में। तुम पूरी की पूरी नक्श हो मेरे दिल पर। मैं तुम्हें हंसता बोलता बात करता रोता सोता जागता देखता हूँ। वो पहली झलक हर लम्हा अपनी पूरी आबो ताब के साथ हयात है। मैं रूठा रूठा ये कह रहा हूँ, करीब आओ मुझे मनाओ। तुम आगे बढ़ के मुझको गले लगाओ, मुझे मनाओ। खिलाफ़े मामूल मूड अच्छा नहीं है मेरा। मैं कह रहा हूँ कि फिर कभी मुझसे करते रहना ये भाव ताओ। मुझे मनाओ, मेरा इरादा तो पहले ही से है, मान जाने का सच बताऊं। तुम अपने पर भी तमाम हरबों को आजमाओ, मुझे मनाओ। वो सोचों में गुम था। आंखों के सामने बार बार उसका वो उदास सा रोया रोया चेहरा आ रहा था। वो कितना भी उसे तलखी से समझा ले, मगर मोहब्बत तो मोहब्बत होती है। और उसके दिल में दर्द सा उठता था उसे जब इस हालत में देखता था। दाइम, फरहान ने उसे पुकारा था, मगर वो होता तो कोई जवाब देता। दाइम, उसने उसे झंझोड़ा तो वो होश में आया था। हाँ, उसने फौरन कहा था, कहाँ गुम हो? फरहान ने उसकी लाताल्लुकी महसूस करते इस्तफसार किया। कहीं भी नहीं, बस वो खजल सा होता बस इतना कह गया था। काम पर ध्यान दो। वो उसकी लाताल्लुकी की वजह से समझता। उसे संजीदगी से बोला तो वो इस बात में सर हिला गया था। कमलिए, मोहब्बत नहीं थी वो। मोहब्बत होती तो कर्ब मांगती, साथ चाहती, देखने की हसरत होती। और रही याद की बात तो तुम क्या जानो, तुम्हारा आंख का इशारा तक महफूज है मेरे जहन में। तुम पूरी की पूरी नक्श हो मेरे दिल पर। मैं तुम्हें हंसता बोलता बात करता रोता सोता जागता देखता हूँ। वो पहली झलक हर लम्हा अपनी पूरी आबोताब के साथ हयात है। मैं रूठा रूठा ये कह रहा हूँ, करीब आओ मुझे मनाओ। तुम आगे बढ़ के मुझको गले लगाओ, मुझे मनाओ। खिलाफ़े मामूल मूड अच्छा नहीं है मेरा। मैं कह रहा हूँ कि फिर कभी मुझसे करते रहना ये भाव ताओ। मुझे मनाओ, मेरा इरादा तो पहले ही से है, मान जाने का सच बताऊं। तुम अपने फिर भी तमाम हरबों को आजमाओ, मुझे मनाओ। वो सोचों में गुम था। आंखों के सामने बार बार उसका वो उदास सा रोया रोया चेहरा आ रहा था। वो कितना भी उसे तलखी से समझा ले, मगर मोहब्बत तो मोहब्बत होती है। और उसके दिल में दर्द सा उठता था। दाइम,
فرحان نے اسے پکارا تھا مگر وہ ہوتا تو کوئی جواب دیتا۔ دائم، اس نے اسے جھنجھوڑا تو وہ ہوش میں آیا تھا۔ ہاں، اس نے فوراً کہا تھا۔ کہاں گم ہو؟ فرحان نے اس کی لا تعلقی محسوس کرتے استفسار کیا۔ کہیں نہیں، بس۔ وہ خجل سا ہوتا بس اتنا ہی کہہ پایا تھا۔ کام پر دھیان دو۔ وہ اس کی لا تعلقی کی وجہ سمجھتا اسے سنجیدگی سے بولا تو وہ اسبات میں سر ہلا گیا تھا۔ شام کا وقت تھا، سب لڑکیاں ایک ساتھ بیٹھی باتوں میں مصروف تھی جب نہ جانے زری کو کیا سوجا کہ اس نے سوال کیا، جب کوئی ہمیں بہت محبت کرنے والا چھوڑ جائے تو صبر کیسے آتا ہے؟ وہ شاید دلنشی اور ماہم کی باتیں سن چکی تھی، تبھی اچانک ایسا سوال کر بیٹھی تھی، یا بس دل میں آیا اچانک سوال پوچھ بیٹھی تھی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اپنا ہوتا ہے وہ کبھی چھوڑ کر نہیں جاتا، اور جو چھوڑ کر جائے وہ اپنا نہیں ہوتا۔ دوسری بات یہ کہ دو لوگ الگ کیوں ہوتے ہیں؟ تو ایک بات یاد رکھنا کہ اللہ پاک کبھی بھی دو مخلص لوگوں کو جدا نہیں کرتا۔ جدا تب کرتا ہے جب دونوں میں سے ایک منافق ہوتا ہے۔ اللہ پاک کبھی بھی مخلص کو منافق کے ساتھ نہیں جوڑتا۔ رمشا نے اسے دیکھتے اس کے سوال کا جواب دیا تھا۔ رشتے میں منافق کون ہوتا ہے؟ اس کی بات ختم ہوتے ہی دلنشی نے پوچھا تو وہ مسکرائی تھی۔ وہ جس کی ترجیحات بدل جاتی ہیں، جس کی زندگی میں کسی کی محبت کو پرکھنے کا معیار صرف خوبصورتی ہو اور اسٹیٹس رہ جائے، تو آپ جب یہ بات سمجھ جائیں گے کہ وہ ناقدرہ شخص آپ کے لیے ایک امتحان تھا، ایک تیاری تھا، تاکہ آپ پہلے سے مضبوط انسان بن سکیں اور ایک قدردان اور مخلص انسان کے لیے پہلے سے زیادہ مخلص بن سکیں۔ رہی بات صبر آنے کی، تو صبر کرنا اور صبر آنا دو الگ چیزیں ہیں۔ صبر وقت کے ساتھ ساتھ آ تو سب کو ہی جاتا ہے، پر کرتا کوئی کوئی ہے، اور جو صبر کرتے ہیں وہی پھر اللہ پاک کے محبوب بن جاتے ہیں۔ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یہ اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ صبر کر کے اللہ پاک کا ساتھ پانا ہے یا اس ناقدرے کی یاد کو زندگی کا روگ بنانا ہے۔ اگر جو چاہا وہ نہیں ملا تو ایک بار جو ملا ہے اسے چاہ کر دیکھو۔ رمشا نے تفصیل سے اسے سمجھایا تو وہ جیسے اس کی بات سن کر کھو گئی تھی۔ اسے یاسر کی باتیں یاد آئی تھیں۔ اس نے بھی تو یہی کہا تھا، اگر جو چاہا وہ نہیں ملا تو ایک بار جو ملا ہے اسے چاہ کر دیکھو۔ مخلص لوگ روٹھ جائیں تو منا لیا کرو، اور برے لوگ چھوڑ جائیں تو رب کا شکر ادا کیا کرو۔ زری نے مسکراتے اس کی ساری بات کا لب لباب بیان کیا تو رمشا نے مسکراتے ہوئے اس کی بات کی تائید کی تھی۔ بالکل، وہ آزماتا ہے، لے کر بھی اور دے کر بھی، اپنوں کے ذریعے بھی اور غیروں کے ذریعے بھی، دوست کے ذریعے بھی اور دشمن کے ذریعے بھی۔ بس تم ان آزمائش کے دوران صبر سے کام لینا، وہ تمہیں اس کا بہت اچھا صلہ دے گا۔ اگر وہ تمہیں آزمائش سے نہ گزارتا تو تم مضبوط کیسے بنتے؟ کیا تم نے کبھی غور کیا کہ ان مشکلات کے بعد جو تمہاری زندگی میں آئیں، تم بہت بدل گئے ہو؟ تم اب وہ نہیں رہے جو تم پہلے تھے۔ اب تمہیں اپنی عزت نفس کا خیال ہے، تمہیں دوست اور دشمن میں فرق پتہ چل گیا ہے، تمہیں معلوم ہو گیا ہے کہ کون تمہارے ساتھ مخلص ہے اور کون نہیں۔ کیا تم نے نہیں سنا؟ اللہ پاک انہی کو آزماتا ہے جن سے وہ سب سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ یہی تو ہے اس کی محبت کہ وہ تمہیں ایک بہترین اور مضبوط انسان بنانا چاہتا ہے، اور بغیر آزمائش کے یہ ممکن نہ تھا۔ کیا اب تمہیں اندازہ ہوا کہ یہ آزمائشیں در حقیقت اللہ پاک کی بہت بڑی نعمتوں میں سے ایک ہے، جو تمہیں ایک بہترین انسان بنانے کے لیے آتی ہیں، لوگوں کی اصلیت سے واقف کرواتی ہیں اور تمہیں تمہارے رب کے مزید قریب کر دیتی ہیں، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟
मिशी ने पहली बार अपना हिस्सा डाला था, मगर बहुत ही खूबसूरत अंदाज में कि सब मुस्कुराई थीं। बेशक हम उस पाकजात की किसी भी नेमत को नहीं झुटला सकती, माहम ने मुस्कुराते कहा था। सब बहुत अच्छा चल रहा था। वो पांचों बैठकर बातें कर रही थीं कि अचानक उन पर चीलें मंडलाना शुरू हो गईं। इस अचानक अफ्तार पर वो पांचों बौखलाकर एक दूसरे के करीब आ गई थीं। ये कहाँ से आ गईं? रमशा ने डरते हुए कहा। असल बात ये नहीं कि ये कहाँ से आईं, असल बात ये है कि इन्हें लाया कौन, क्योंकि ये कोई आम इंसान का काम नहीं है। माहम ने सब समझने की कोशिश करते कहा था। इन्हें मैं लाया हूं। अकब से आती आवाज पर सबने मुड़कर वहां देखा तो हैरान रह गए थे। पीटर, ये वही है ना? दिलनशी ने डरते हुए तायद चाही थी। हाँ, मैं हूं सफाक, पत्थर दिल और बेरहम जादूगर पीटर, उसने अपना तारुफ करवाते मुस्कुरा कर कहा था। फरहान को बुलाना होगा, माहम ने डरते हुए कहा तो पीटर ने कहकहा लगाया था। वो कुछ नहीं कर पाएगा, उसने कहकहा लगाते उसे बताया तो वो उसने देखने लगी थी कि अचानक पीटर ने अपनी छड़ी घुमाई और सबको एक पिंजरे में कैद कर लिया था। दोबारा आ गए तुम लोग, फिर से वही मौत मरने के लिए, मगर अब ऐसी दर्दनाक मौत दूंगा कि फिर दोबारा आने की गलती नहीं करोगे। पीटर ने उन पांचों को देखते गुस्से से कहा। पीटर, हर आगाज का जवाल होता है, तुम्हारा भी होगा और जल्द होगा। गुरूर का सर हमेशा नीचे हुआ है, तुम्हारा भी होगा, बस वक्त आने दो। माहम की निडर आवाज पर वो उसकी जानिब देखने लगा था। तुम वही हो ना शहजादी माहम, जिसके बाप के सर को धड़ से अलग करके उसे महल के बीचों बीच लटका दिया था, फिर तुम्हें मार दिया था। उसने उसे देखते हुए कहा था, मगर लहजे में तमस्खर वाज़े था। वो उसकी बात सुनकर तड़पी थी। वो उसकी दुखती रग पर हाथ रख गया था। पीटर, वो कर्ब से चीखी तो वो मुस्कुराया था और पिंजरे को लेकर गायब हो गया था। शाम कब रात में बदली, उन सबको अंदाजा नहीं हुआ था। प्लानिंग में सब इतना मसरूफ थे कि अपने पीछे वालों को भुला बैठे थे। अच्छा चलो, बहुत हो गया काम, अब घर चलते हैं, भूख लगी है, भाभी के हाथ का खाना खाते हैं। फहद ने अपनी भूख का रोना रोया तो सबको याद आया कि घर भी जाना है। हाँ चलो। फरहान ने भी उसकी बात को मानते फौरन कहा तो सब घर की जानिब रवाना हुए थे। घर पहुंचकर जब घर की हालत देखी तो सब सकते में आ गए थे। सब बिखरा पड़ा था, जैसे कोई तूफान आया और सब बिखेर के रख दिया। ये सब किसने किया? यासिर परेशानी से बोला तो फहद फौरन घर के अंदर भागा था, मगर वहां कोई होता तो दिखता। किसी को ना पाकर वो परेशान सा बाहर आया था। अंदर कोई नहीं है। उसने आते ही इत्तला दी तो परेशानी मजीद बढ़ी थी, जबकि फरहान संजीदगी से यहाँ वहाँ नजरें घुमा रहा था। कौन आ सकता है यहाँ, जबकि हर तरफ जादुई हिफाजती घेरा लगा रखा है? आतिफ ने हैरानगी से कहा था। पीटर। फरहान ने पहली बार गुफ्तगू में हिस्सा डाला था। सब शॉक्ड हुए थे पीटर का नाम सुनकर। वो कैसे आ सकता है जब हमने हिफाजती घेरा लगा रखा है? और तुम्हें कैसे पता कि वो ही आया होगा? क्या पता कोई और हो? आतिफ ने फौरन कहा था। पहली बात कि हमारा ऐसा कोई दुश्मन नहीं जो हमारी कमजोरी पर वार करने की हिम्मत रखता हो, और दूसरा ये कि मुझे कैसे पता, तो सामने देखो, वो तुम्हें चील मरी हुई दिख रही है। उसने बात बताते हुए सामने जमीन पर पड़ी चील की जानिब इशारा किया था, जो दुनिया फानी से कूच कर गई थी। हालत से अंदाजा हो रहा था कि किसी ने बुरी तरह से मारा है उसे।
اس چیل سے پیٹر کا کیا تعلق؟ یاسر نے حیرانگی ظاہر کی تھی۔ چیلیں پیٹر کی ساتھی ہیں، وہ ہمیشہ چیلوں کی فوج کے ساتھ رہتا ہے۔ یہ مخلص ہیں پیٹر کے ساتھ، مگر پیٹر وہ کسی کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ وہ جب بھی اپنے کسی منصوبے کو پورا کرنے جاتا ہے تو چیلوں کو ساتھ لے کر جاتا ہے، اور پھر کسی ایک چیل کو بے رحمی سے وہیں مار دیتا ہے۔ وہ اس لیے کہ اپنی جیت کی خوشی میں۔ اس نے تفصیل بتائی تو سب حیران ہوئے تھے۔ جو ہمارا حفاظتی گھیرا توڑ سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس نے سب کو اغوا کر لیا، مقصد سب کو مارنا ہے بس۔ دائم نے سنجیدگی سے کہا تھا، میں مار دوں گا اسے۔ فرحان غصے سے کہتا مڑا تھا، فرحان! اس سے پہلے کہ وہ غائب ہوتا دائم نے اسے پکارا تھا، دائم راستے میں مت آؤ۔ وہ اسے وارن کرتا بولا، فرحان میری بات کو ٹھنڈے دماغ سے سنو، تم یا ہم میں سے کوئی بھی اس کا ابھی کچھ نہیں بگاڑ سکتے جب تک ماہم کو وہ منتر یاد نہ آ جائے جو اس کے والد نے اسے بتائے تھے، اور تم جو بے وقوفی کرنے جا رہے ہو اس سے سب کی جان کو خطرہ لاحق ہو جائے گا۔ وہ سب کو مار دے گا۔ ہمیں سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا ہوگا۔ جب کہانی اپنے اختتام کی جانب رواں ہو ہی گئی ہے تو ہمیں بھی اسے ختم کرنا ہوگا، مگر ایسے کہ ہم پیچھے زندہ ہی بچے رہ جائیں اور دشمن موت کے گھاٹ اتر جائے۔ دائم نے اسے سمجھایا تو اسے بھی اس کی بات درست لگی تھی۔ ابھی کچھ سوچتے ہیں، فہد نے کہا تو سب نے اس بات میں سر ہلایا تھا، جبکہ فرحان کمرے میں چلا گیا تھا۔ کمرے میں آتے ہی اس نے ہر چیز کو زمین پر پھینکنا شروع کر دیا تھا۔ غصہ حد سے تجاوز کر گیا تھا، آنکھوں میں جیسے لاوا اتر آیا تھا۔ پھر کچھ سوچتے اس جگہ کو دیکھنے لگا جہاں انہیں قید رکھا گیا تھا، سخت سیکیورٹی میں۔ وہ پانچوں پنجرے میں قید تھیں۔ فرحان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ اس کا بس چلتا تو پیٹر کا سر دھڑ سے الگ کر کے اسے اس کے ظلم کی سزا دیتا، اپنا انتقام لیتا، مگر ایک چھوٹی سی غلطی بہت کچھ چھین سکتی تھی اس سے۔ تبھی وہ سر کو ہاتھوں میں گرائے بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ جب کبھی آپ مشکل میں ہوں تو ایک بار سجدہ کر کے اس پاک ذات سے دعا کرنا، وہ آپ کی ہر مشکل کو آسان کر دے گا۔ زندگی میں جب بھی کبھی ایسا مرحلہ آئے جب اپنی پوری قوت اور کوشش کے باوجود بھی کچھ حاصل نہ کر پاؤ تو مایوسی چھوڑ کر سجدہ شکر کر لینا بہترین عمل ہوگا، کیونکہ جس کی بارگاہ میں سجدہ کیا جا رہا ہے وہ تمام حالات سے واقف ہے، وہ جانتا ہے سب کچھ، راتوں کو کی گئی محنت کو بھی، اس تڑپ اور خواہش کو بھی جو اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے کی گئی ہے۔ وہ رب جس کے قبضہ قدرت میں دونوں جہانوں کے خزانے ہیں، کیا وہ ایک چھوٹی سی خواہش کو پورا کرنے پر قادر نہیں ہے؟ بے شک ہے وہ ہر چیز پر قادر، ناممکن کو ممکن کرنے پر قدرت رکھنے والا۔ بس جب آپ کی مانگی ہوئی کوئی چیز نہ دے تو یقین رکھیے گا اللہ نے آپ کے لیے کچھ بہترین رکھا ہے۔ بہترین انہی کو ملتا ہے جو بہت خاص ہوں، اللہ کے لاڈلے ہوں۔ آپ بس دل سے دعا کرنا، پھر دیکھنا وہ دعا کیسے اپنا آپ منوا کر آپ کو وہ چیز عطا کروا دے گی جس کی تمنا آپ کر رہے ہوں گے۔ اللہ کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ دکھ نہیں دیتا۔ اسے ماہم کی کہی بات یاد آئی تھی۔ بے شک ماہم نے ٹھیک کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا یا بوجھ نہیں ڈالتا۔ یہ دنیا امتحان گاہ ہے۔ انبیاء کرام علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے سب سے محبوب بندے تھے روئے زمین پر۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا طرح طرح سے امتحان لیا۔ نوح علیہ السلام کو دیکھیے، ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیں، آگ میں ڈالے گئے،
بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی قربانی مانگی گئی۔ صحرا میں بیوی بیٹے کو چھوڑ جانے کا حکم ہوا تو گئے اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں، یوسف علیہ السلام کو دیکھیں، ان کے والد یعقوب علیہ السلام کو دیکھیں، ایوب علیہ السلام کو دیکھیں، سب کچھ ان سے چھین لیا گیا، مال و دولت، اولاد، سب کچھ۔ کتنا عرصہ بیمار رہے، اور آخر میں محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھیں۔ اگر ہم سارے انبیاء کرام علیہ السلام کی تکلیفیں جمع بھی کی جائیں تو پیارے نبی علیہ السلام کی تکلیفیں ان سے زیادہ تھیں۔ طائف میں لہو لہان کیے گئے، جنگ احد میں دندان مبارک شہید کیے گئے، بیٹیوں کو طلاق ہوئی، مکہ سے نکالے گئے۔ اس دنیا کی حیثیت اللہ نے جو بیان کی ہے وہ ایک مچھر کے پر سے بھی کم ہے۔ تو اللہ نے یہ دنیا ہمارے لیے ایک امتحان گاہ بنائی ہے، اور یہاں ہم پر طرح کے امتحانات آتے ہیں، اور یہ سب اس لیے کہ اللہ دیکھے کہ کون صبر کرتا ہے اور یقین رکھتا ہے مجھ پر، اور کون ان تکلیفوں کو دیکھ کر ناشکرا بنتا ہے اور مجھ سے دور ہوتا ہے۔ اور پھر اللہ نے وعدے کیے ہیں، جو صبر کرے گا تو اللہ کو پائے گا، اور اسے وہ نعمتیں دی جائیں گی جس کو اس نے نہ کبھی دیکھا ہوگا، نہ سنا ہوگا، اور نہ اس بارے میں خیال کیا ہوگا۔ اور جب وہ یہ سب دیکھے تو وہ دنیا کی ان سختیوں کو، مشکلات، تکلیفوں کو بھول جائے گا۔ اس کے برعکس اگر وہ اللہ سے دور ہوگا اور ناشکری کرے گا اور اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے پیچھے جائے گا تو اس کے لیے دنیا میں بھی سختیاں ہیں، مشکلات ہیں، اور آخرت میں بھی اس کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ والآخرات خیر و ابقا، اور آخرت بہتر اور باقی رہنے والی ہے۔ اس نے کچھ سوچا، پھر واش روم میں گیا اور وضو بنا کر نکلا، جائے نماز کو اس کی جگہ سے اٹھایا اور زمین پر بچھائے اس پر 2 نفل ادا کرنے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ ہم خوشی میں چاہے جتنے مرضی سجدے کر لیں، مگر وہ سکون، وہ راحت محسوس نہیں کرتے جو سکون ہمیں درد کے سجدے میں محسوس ہوتا ہے۔ اس درد کے سجدے میں ہم اللہ کو شدت سے پکارتے ہیں، اور وہ رب ہمیں آزماتا رہتا ہے، کسی چیز کو پا لینے سے، کسی چیز کو کھو دینے سے، کسی کے بچھڑ جانے سے، کسی کے لوٹ آنے سے، تاکہ ہم اسے پکاریں، اسی کی طرف بار بار رجوع کریں، اسے یاد رکھیں، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے، سب کچھ اسی کے ہاتھ میں ہے۔ ہم ہر بار اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ ہمیں کوئی درد عطا کرتا ہے تاکہ اس سے تعلق مضبوط کر لیں۔ اور فرحان کو بھی اللہ نے درد کے ذریعے اپنی چوکھٹ پر بلایا تھا۔ ماہم کے دور جانے کے خوف نے اسے خدا سے ملوایا تھا۔ وہ اتنا رحیم ہے کہ غم بھی ہمیں اپنے قریب کرنے کے لیے دیتا ہے تاکہ میرا بندہ میرے پاس لوٹ آئے۔ وہ درد نہیں ہوتا جو ہمیں رب سے جوڑ دیتا ہے، وہ درد تو سکون ہوتا ہے جو ہمارے دلوں میں رب کو بسا دیتا ہے۔ ہم انسانوں کا المیہ ہے کہ ہم لوگ ضرورت کے وقت ضرورت مند بن جاتے ہیں، ضرورت ختم ہوتے ہی غیرت مند بن جاتے ہیں، لیکن کبھی احسان مند نہیں بنتے۔ ہم 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے خدا کے سامنے اس خدا کے علاوہ کسی اور کو مانگتے ہیں، اور وہ اتنا رحیم و کریم ہے کہ ہماری ضرورت پوری کرتا ہے، ہمیں اس شخص سے ملوا دیتا ہے جسے پانے کی ہم نے ان گنت دعائیں مانگی ہوتی ہیں۔ اگر ہم 1% بھی کوشش کر لیں کہ اس خدا نے اسی کو مانگنے کی، تو ہمیں کسی اور کے لیے رونا نہیں پڑے گا۔ مگر ہم انسان اس بات کو سمجھے تب ہے نا۔ وہ آج اس رب العالمین کے سامنے سجدہ ریز تھا جس کی باتیں سننا وہ پسند نہیں کرتا تھا، کیونکہ بقول اس کے اللہ نے ہمیشہ اسے آزمائشوں میں ڈالا، اس سے اس کے دل کے نزدیک رشتوں کو دور کر دیا تھا۔
زندان میں اس نے اتنے سالوں تک صرف ماہم کا انتظار کیا، مگر اس خدا کی مدد کا نہیں۔ لیکن اسے یہ علم نہیں تھا کہ ہر انسان کی ڈور اس ذات کے ہاتھ میں ہے، وہ جب چاہے جہاں جسے چاہے وہ دینے پر قادر ہے۔ اگر فرحان کو اتنے کڑے وقت سے گزارا ہے تو لازمی اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہوگی۔ اس نے جیسے نفل ادا کر کے دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھائے تو آنسوؤں کا ایک سیلاب اس کی آنکھوں سے یکدم رواں ہو گیا۔ دل پر چڑھتی میل کو اپنے ساتھ بہائے وہ آنکھوں سے ہوتا نیچے زمین پر گرنے لگا تھا۔ وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اپنے آنسوؤں کو ضبط کرنے کی کوشش کرنے کے باوجود روکنے سے قاصر تھا۔ پھر اس نے یہ کوشش ترک کرتے بولنے کے لیے لب کھولے اور اللہ سے گفتگو شروع کی۔ کمرے کا منظر دل کو چھو لینے والا تھا۔ اگر اس وقت کوئی بھی اسے دیکھتا تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے، دل خوشی سے باغ باغ ہو جاتا کہ اس قدر حسین اور دل کو چھو لینے والا منظر تھا کہ دوسری جانب دل بھر آتا ہے ایسے خدا کی ذات کے بابت پڑھ کر یا سن کر، یا پھر اس ذات سے کلام کرتے وقت کہ کوئی ہے جو ہمیں ہم سے زیادہ بلکہ بے تحاشا محبت کرتا ہے، جس کے لیے ہمارا ایک آنسو ہی کافی ہوتا ہے۔ میرے اللہ، آپ ہی کو معلوم ہے کہ میں کتنا گناہ گار ہوں۔ آپ ہی جانتے ہیں میری نیت، میرے ارادے میرے دل میں کیا ہے۔ لوگ میرے ظاہر کو دیکھ کر مجھے اچھا سمجھنے لگتے ہیں، لیکن تو ہی مجھے جانتا ہے، تو نے ہی مجھ نافرمان پر، سیاہ کار پر، خطا کار پر، گناہ گار پر پردے ڈالے ہوئے ہیں۔ یا اللہ، سنا ہے قیامت کے دن ہمارے جسم کے اعضاء ہم پر گواہی دیں گے۔ میرے رب، تو میری آنکھوں کے، زبان کے، کانوں کے، ہاتھوں کے، پاؤں کے جتنے بھی گناہ میں نے قصدن کیے یا خطا میں کیے، دن میں کیے یا رات کو کیے، معاف کر دے میرے اللہ، اور مجھ پر دنیا کی طرح آخرت میں بھی پردہ ڈال، اور میری بخشش اپنے رحم و کرم سے کرنا کہ میرے اعمال کے بدولت۔ آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ، آج تیرا گناہگار بندہ تیرے سامنے اپنی محبت کو بچانے اور اپنی خطاؤں کی معافی مانگنے کے لیے حاضر ہوا ہے۔ مجھے معاف فرما دے میرے مولا، آدم ذات ہوں، غلطیاں کرنا تو فطرت میں ہے میری، مگر تو رب ہے، معاف کرنے والا، سیدھا راستہ دکھانے والا۔ مجھے معاف کر دے میرے مولا، میری غلطیوں کی سزا ماہم کو نہ دے۔ اتنے سالوں بعد اسے ملایا ہے دوبارہ مجھ سے، میری نزدیک ترین رشتوں کو مجھ سے مت چھیننا۔ میں یہ درد سہ نہیں پاؤں گا میرے مولا، میں ماہم کی جدائی برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ وہ دعا کرتے کسی چھوٹے بچے کی مانند رو پڑا تھا جو اپنی من چاہی چیز کے لیے روتے ہیں۔ اس کی حالت بالکل ویسی تھی، ایک چھوٹے بچے کی طرح جو ایسی جگہ ضد کر رہا ہو جہاں اسے علم ہو کہ میرے رونے یا ضد کرنے سے سامنے والا مجھے وہ چیز دے دے گا۔ اور فرحان کا بھی یہی حال تھا، وہ بھی بول رہا تھا وہاں جہاں اسے خود کو رد کر دینے والا کوئی خوف نہ تھا۔ ہو سکتا ہے ہر چیز ہمارے ہاتھوں سے پھسل رہی ہے اور حالات کی ناسازگاری نے ہمارا حال بے حال کر رکھا ہے، بالکل اس درخت کی طرح جو خزاں میں ایک ایک کر کے اپنے تمام پتے کھو دیتا ہے، لیکن وہ درخت بہار کی امید کبھی نہیں چھوڑتا۔ ہمیں بھی رب العالمین کی رحمت کی امید نہیں چھوڑنی کہ بہار سے لطف اندوز ہی وہی ہوتے ہیں جنہوں نے خزاں کی شدت محسوس کی ہو، اور ویسے بھی مشکلیں تو رب کا انعام ہوتی ہیں، اور آپ کا رحمان رب آپ سے امتحان لے کر آپ کو مضبوط کرنا چاہتا ہے، تو پھر آپ کیوں شکایتوں کے انبار لگا دیتے ہیں؟ کیسے ایسے ہو جاتا، ویسے ہو جاتا، یہ کیوں ہوا، ایسا نہیں ہونا تھا۔ اگر رب العالمین نے آپ کو کسی مشکل میں ڈالا ہے تو اس مشکل سے نکالنے والا بھی وہی رب ہے۔ بس اپنے رب پر پختہ یقین رکھیں کہ میرے رب نے میرے لیے سب بہتر کیا ہے۔ اور ویسے بھی جلنا تو ہے نا ایک جگہ، اس جہاں میں یا اس جہاں میں،
یہاں کا جلنا بہتر ہے کہ رب کے سامنے سرخرو تو ہو جائیں گے، پھر جنت ایسے ہی تو نہیں مل جانی نا، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا تو پڑتا ہے، اور یہ دنیا تو فانی ہے، باقی تو آپ کے اعمال رہیں گے جو جزا اور سزا کی صورت میں آپ کو روز قیامت مل جائیں گے۔ فرحان کو بھی اسی زندگی میں اللہ نے اپنی آزمائش کے ذریعے آزمایا تھا، مگر آدم ذات سے غلطی سرزد ہو گئی۔ انسانوں کی تو فطرت ہوتی ہے غلطیاں کرنے کی، بس اس سے بھی ہو گئی، وہ اللہ کی حکمت کو نہیں سمجھ پایا تھا۔ کیا تم جانتے ہو تمہیں کب اپنے آپ پر رونا چاہیے؟ جب تم برائی کو دیکھو اور اس کو برا نہ سمجھو، اور جب تم نیکی کو دیکھو تو اس کو حقیر جانو۔ خود پر رویا کرو جب تمہاری نماز عبادت سے عادت میں بدل جائے اور راحت کے لمحے سے بدبختی میں۔ خود پر رویا کرو اگر اپنے اندر گناہوں کی قبولیت دیکھو اور اس ذات سے مقابلے کی چاہت دیکھو جو تمہارے غیب کی باتوں کو جاننے والی ہے۔ خود پر رویا کرو جب تم عبادت کی لذت محسوس نہ کر سکو اور نہ ہی اطاعت کا لطف۔ خود پر رویا کرو جب تم بھر جاتے ہوئے غموں سے اور تم ڈوب جاتے ہو تفکرات میں، حالانکہ تمہارے اختیار میں ہے آخری تہائی رات کی بھلائیوں کو پانا۔ خود پر رویا کرو جب اپنے وقت کو ایسے کام میں برباد کرتے ہو جو مفید نہ ہو، حالانکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا حساب لیا جائے گا، پھر بھی تم غفلت میں مبتلا ہو۔ خود پر رویا کرو جب تمہاری آنکھ کسی فلم کے مؤثر منظر پر تو آنسو بہاتی ہوں، لیکن وہ قرآن کریم کی سماعت سے متاثر نہ ہوتی ہوں۔ خود پر رویا کرو جب تم زوال پر زیر دنیا کے پیچھے تو بھاگنے لگو، لیکن اللہ کی اطاعت میں کسی سے آگے نکلنے کی کوشش نہ کرو۔ خود پر رویا کرو جب تم جان لو کہ تم نے غلط راہ اپنا رکھی ہے اور جب کہ کثیر عمر تو گزر چکی ہے۔ خود پر رویا کرو، خود پر رویا کرو، خوف رکھنے والے کے رونے کی طرح، توبہ کرنے والے، رجوع کرنے والے، اپنے مولا کی رحمت کے امیدوار کے رونے کی طرح۔ اور تم جانتے ہو کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے جب تک روح حلق تک نہیں پہنچ جاتی۔ رویا کرو، شاید یہ رونا روح میں سے سکون کو متحرک کر کے نکال دے اور دل میں سے غفلت کو، اور شاید اسی آنسو میں رجوع ہو۔ وہ بس سر کو سجدے میں رکھے رو رہا تھا، دل کا غبار آنسوؤں کے ذریعے نکل رہا تھا۔ جب دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا تو وہ اٹھ گیا اور جائے نماز کو اس کی جگہ پر رکھ کے بیٹھ گیا تھا اور سوچنے لگا تھا کہ کیسے پیٹر کے چنگل سے نہ صرف سب کو بچایا جائے بلکہ اسے بھی اس کے انجام تک پہنچا دیا جائے۔ تب اس کے دماغ میں ایک ترکیب آئی تھی، آنکھیں چمک گئیں اور چہرے پر ایک مسکراہٹ ابھری تھی۔ اس نے اوپر دیکھا تھا۔ یا اللہ، شکر ہے تیرا، اس نے خوشی سے کہا اور باہر کی جانب بھاگا تھا۔ اب اپنے پلان پر عمل بھی تو کرنا تھا۔